4500 साल पहले बनाए गए इजिप्शियन पिरामिड्स पर रिसर्च की जा रही थी। इस दौरान हावर्ड कार्टर को एक बूढ़े गरीब मजदूर की झोंपड़ी में अचानक ठोकर लगती है और वो गिर पड़ते हैं। थोड़ी देर बाद जब वो संभल गए और उस जगह की जांच पड़ताल की तो हावर्ड समझ जाते हैं कि जमीन के नीचे जरूर कोई चीज दफन है। आखिर यहाँ जमीन के नीचे क्या हो सकता है, ये जानने के लिए हावर्ड खुदाई करने का फैसला करते हैं। खुदाई का काम मुकम्मल हुआ तो हावर्ड ने एक मोमबत्ती उठाई और आहिस्ता आहिस्ता नीचे जाने लगा। नीचे उतरते ही उन्हें अंधेरे में गोल्डन कलर की कोई चीज नजर आई जिस पर कैंडल की रोशनी पड़ रही थी। लेकिन हावर्ड अभी तक नहीं जानता था कि उसने एक ऐसी कीमती दरियाफ्त कर डाली है जिसे ढूंढने के लिए बेशुमार लोग अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा चुके हैं, लेकिन फिर भी इन्हें कामयाबी ना मिल सकी। आज की इस वीडियो में मिस्र यानी इजिप्ट की तारीख के ऐसे राजों से पर्दा उठाएंगे जो यकीनन आपको हैरान कर देंगे। दोस्तों, 4500 साल पहले बनाए गए इन मिस्टीरियस पिरामिड्स पर रिसर्च करने के लिए जब टीम पहुंची तो टीम लीडर के मुंह से पहली बात यह निकली कि आखिर इतने बड़े और वजनी ब्लॉक्स 480 फीट ऊपर कैसे पहुंचाए गए। 1 से 50 टन तक ब्लॉक्स बगैर क्रेन के इतनी ऊंचाई तक पहुंचाना आखिर कैसे मुमकिन हो पाया। रिसर्चर्स एक राज सुलझाते तो वही राज उन्हें मजीद उलझन में डाल देता। जैसे जब मालूम पड़ा कि गीजा पिरामिड में लगाए गए बड़े पत्थर स्पेशली इजिप्शियन शहर असवान से लाए गए थे। दरअसल असवान से गीजा का डिस्टेंस 759 किलोमीटर बनता है। तो फिर कैसे इतने बड़े ब्लॉक्स गीजा पहुंचाए गए। जाहिर है उस दौर में ट्रक्स तो थे नहीं जिन पर लाद कर इन ब्लॉक्स को मुंतकिल किया गया हो। तो फिर ये मुश्किल तरीन काम आखिर कैसे अंजाम दिया गया। आज की इस वीडियो में इन्हीं मिस्ट्रीज पर बात होगी। एंशिएंट इजिप्शियंस को इन पिरामिड्स को बनाने में कौन कौन सी नाकाबिले यकीन हद तक तकलीफें बर्दाश्त करनी पड़ी। दोस्तों, आपको ये जानकर यकीनन हैरत होगी कि 147 मीटर ऊंचे गीजा पिरामिड की एक्यूरेसी मालूम की गई तो ये नाकाबिले यकीन हद तक बिल्कुल दुरुस्त थी, जबकि उस दौर में बिल्कुल दुरुस्त मेजरमेंट के लिए कोई टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी। पैमाइश की गई तो पता चला कि पिरामिड की एक्यूरेसी में सिर्फ 2.9 इंचेस का मामूली फर्क है। कोई भी इजिप्शियन किंग जब पिरामिड तामीर करवाता तो उसकी कोशिश होती कि वो पिछले बनाए गए अहरामों से बड़ा और मजबूत अहराम बनाए। कदीम मिस्र में टोटल 118 पिरामिड्स बनाए गए थे। सबसे पहले पिरामिड बनाने वाले किंग का नाम स्नेफ्रो था, लेकिन इनके मरने के बाद स्नेफ्रो के बेटे खोफू फेरो ने पिरामिड्स के पिछले सारे रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। गीजा पिरामिड इन 118 पिरामिड्स में से सबसे बड़ा है। ये बड़ा पिरामिड भी किंग खोफू के दौर में ही तामीर किया गया था। गीजा पिरामिड की वेट की अगर बात की जाए तो इसका टोटल वजन 6 मिलियन टन बनता है, जो कि दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा के वजन से 12 गुना ज्यादा है। रिसर्चर्स उस वक्त मजीद हैरान हुए जब उन्होंने पिरामिड्स का शेप नॉर्थ वेस्ट साइड पर बिल्कुल एक्यूरेट पाया। उस दौर में कोई कंपास तो था नहीं जिसकी मदद से ठीक एक्यूरेसी सेट की गई हो। तो फिर क्या इसका ये मतलब है कि एंशिएंट इजिप्शियंस आज के दौर की तरह जदीद उलूम से वाकिफ थे, और या फिर कम से कम उन्हें खला और सितारों की काफी जानकारी थी। रिसर्चर्स का मानना है कि सरकम पोलर ऐसे सितारे हैं जिनकी मदद से नॉर्थ वेस्ट को सामने रखकर एक सीधी लाइन खींची जा सकती है। हैरत अंगेज बात यह है कि ये पिरामिड्स ऐसे तरीके से बनाए गए थे कि वक्त के साथ साथ ये खुद ही नॉर्थ वेस्ट साइड पर दुरुस्त हो जाते थे। अगर इन पिरामिड्स की अंदरूनी बनावट की बात की जाए तो रिसर्चर्स ने पिरामिड्स के अंदर ग्रेनाइट के पत्थर देखे जिनको बड़ी महारत के साथ काटा गया था। दोस्तों, ग्रेनाइट दुनिया की सख्त तरीन धातुओं में से एक है। आज के जदीद दौर में भी ग्रेनाइट को काटना टेक्नोलॉजी के बगैर मुमकिन नहीं। तो फिर कदीम मिस्रियों ने सख्त पत्थर बिल्कुल दुरुस्ती के साथ बगैर डैमेज किए कैसे काटे होंगे। उस दौर में किसी भी हार्ड चीज को काटने के लिए कॉपर का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन रिसर्चर्स का मानना है कि ग्रेनाइट जैसे सख्त पत्थर को काटने के लिए कॉपर के टूल्स इस्तेमाल करना नामुमकिन है, क्योंकि ग्रेनाइट के मुकाबले में कॉपर काफी कमजोर मेटल है। तहकीक मुकम्मल की गई तो पता चला कि ग्रेनाइट में सुराख करने या इसे सीधा काटने के लिए जो टूल्स इस्तेमाल किए जाते वो बिल्कुल प्लेन होते, यानी ये आरा बगैर दांतों के होता और इसे चलाते वक्त इसमें साथ साथ रेत भी डाली जाती। इस तरह ग्रेनाइट के सख्त ब्लॉक्स कट तो जाते, लेकिन इस टेक्निक से पत्थर काटने में कई महीने लगते थे। अगले मरहले में रिसर्चर्स ने यह जानने की कोशिश की कि पिरामिड के ऊपर लगाए गए 50-50 टन के पत्थर आखिर पिरामिड तक कैसे पहुंचाए गए होंगे, क्योंकि 1000-2000 नहीं बल्कि गीजा पिरामिड में लगाए जाने वाले ब्लॉक्स की तादाद 23 लाख है।
اور ان میں سے زیادہ تر پتھر دور دراز شہروں سے لائے گئے تھے۔ لیکن آخر کیسے؟ آرکیولوجسٹس کو کچھ ایسی ڈسکوریز ملی جن کے بعد یہ مسٹری بھی دنیا کے سامنے واضح ہو گئی۔ دراصل اینشنٹ ایجپشنز بڑے بڑے پتھر ایجپٹ کے شہر اسوان سے لے کر آتے اور ان بڑے پتھروں کو لانے کے لیے ریور کا استعمال کیا جاتا۔ اسوان شہر کے ساتھ ساتھ نیل یا نائل ریور بہتا ہے جو سیدھا گیزا سے ہوتا ہوا الیگزینڈریا اور پھر سمندر میں چلا جاتا ہے۔ اسوان سے بڑے پتھر کشتیوں میں لاد کر گیزا پہنچائے جاتے، اس طرح تمام بلاکس پیرامڈ تک پہنچائے گئے۔ یہ کام اتنا آسان نہیں تھا، کشتی میں اتنے وزنی پتھر کی لوڈنگ اور ان لوڈنگ کے لیے کافی محنت اور وقت لگتا۔ بڑے بڑے بلاکس پیرامڈ کے پاس پہنچا دیے گئے اور پھر ان کی بنیادوں کو اتنا مضبوط کر ڈالا کہ یہ مضبوط بنیادیں 6 ملین یعنی 60 لاکھ ٹنز وزن آسانی سے جھیل سکتی۔ لیکن اب بھی ایک بڑا مسئلہ موجود تھا اور وہ مسئلہ تھا ان بڑے پتھروں کو پیرامڈ کے اوپر پہنچانے کا۔ ایسی کون سی ٹیکنیک تھی جس کی مدد سے اتنے وزنی پتھر کامیابی سے پیرامڈ کے اوپر پہنچائے گئے؟ اس بارے میں ریسرچرز کا ماننا ہے کہ ان بلاکس کو مین پاور کے ذریعے یعنی دھکیل کر اوپر پہنچایا گیا تھا۔ کچھ پیرامڈز پر ایسے نشانات موجود ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان بلاکس کو دھکیل کر اوپر پہنچایا گیا ہے۔ یہ کام سب سے مشکل ہوتا تھا کیونکہ نیچے لگائے گئے بلاکس کو بغیر نقصان پہنچائے اوپر بلاکس پہنچانا ایک بڑا چیلنج تھا۔ اس کے لیے کافی زیادہ مین پاور کی مزدوروں کی ضرورت پڑتی، لیکن صرف مین پاور سے یہ کام پاسبل نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ٹیکنیکس بھی تھیں جن پر عمل کر کے اینشنٹ انجینئرز پیرامڈ تعمیر کرنے میں کامیاب ہوئے۔ دوستو، یہ ٹیکنیک تھی ریمپ کا استعمال۔ جی ہاں، بلاکس اوپر لے جانے کے لیے ریمپ بنائے جاتے جس کی مدد سے بلاکس کو بغیر نقصان پہنچائے اوپر پہنچایا جاتا، لیکن اس کام پر کافی وقت لگ جاتا اور بعض اوقات پیرامڈ کے ٹاپ پر بلاک پہنچانے میں کئی دن لگ جاتے۔ ان مسٹیریس اور بڑے بڑے پیرامڈز کو دیکھ کر انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ آخر اینشنٹ حکمرانوں کو ان پیرامڈز کو بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی جو انہوں نے بے پناہ وسائل ان پیرامڈز کو بنانے میں جھونک ڈالے۔ دراصل اینشنٹ ایجپشنز اپنے کنگ کو ایک بادشاہ کے ساتھ ساتھ خدا کا درجہ دیتے تھے، اس لیے ان فیروز کے مرنے کے بعد بھی انہیں زندہ تصور کیا جاتا۔ یہ لوگ مرنے والوں کے ساتھ ان کی قیمتی چیزیں بھی محفوظ کرتے۔ ہاورڈ کارٹر، جس نے ایک ایسی کھوج کی جسے ایک بڑی کامیابی سمجھا جاتا ہے، آخر کیا تھا بوڑھے مزدور کی جھونپڑی کے نیچے، جسے دیکھ کر سب لوگ حیران ہوئے بنا نہ رہ سکے۔ جیسے ہی ہاورڈ نیچے جاتا ہے اس کے سامنے سیڑھیاں ہوتی ہیں۔ نیچے اترنے کے بعد اس کے سامنے ایک بند دروازہ دکھائی دیتا ہے جس کے اوپر قدیم زبان میں کچھ لکھا ہوتا ہے۔ نہ سمجھ میں آنے والی ان تحریروں کو جب ٹرانسلیٹ کیا گیا تو اس کا مطلب بنتا ہے ٹوم آف ٹوٹن خامون۔ یہ اینشنٹ ایجپٹ کی سب سے بڑی ڈسکوری تھی کیونکہ ٹوٹن خامون اینشنٹ ایجپٹ کا ایک ایسا فیرو تھا جس کا ٹوم ڈھونڈنے کے لیے کافی عرصے سے کوشش کی جا رہی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی آگے مزید راستے کھل جاتے ہیں جہاں پر مختلف قسم کے چیمبر موجود تھے۔ ان چیمبرز میں ٹوٹل 700 قسم کی چیزیں دریافت ہوئی۔ یہ سارا سامان کنگ کے استعمال کا تھا، اس لیے انہیں سونے میں نہلانے کے بعد کنگ کے ساتھ ساتھ اس کا سارا قیمتی سامان بھی محفوظ کر لیا گیا تھا۔ ملنے والی چیزوں میں ٹوٹن خامون کے بچپن کا قیمتی تخت، اس کی بیوی کی تصویر جس میں وہ کنگ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے، اس کے علاوہ انڈے کی شکل کے کچھ برتن اور بادشاہ کا قیمتی بیڈ بھی موجود ہوتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ کنگ کے پسندیدہ جانوروں اور پرندوں کو بھی مار دیا گیا تھا اور پھر ان جانوروں کی ممی کو کنگ ٹوٹن خامون کی ممی کے ساتھ ہی محفوظ کر لیا گیا تھا۔